अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू क्लासिक नॉवेल्स वर्ल्ड। यहाँ लड़ाई नहीं हो रही? पीनू ने सदमे से पूछा था। हम तो बातें कर रहे हैं, शौकत साहब ने जवाब दिया था। ए गल्ला हो रही हैं? पीनू ने सदमे से पूछा था। ते होड़ की जल्दी सब इकट्ठे बैठ के शुगल मेला कर रहे हैं, अम्मा ही ने कहा था। इस शुगल मेले को लोग तीसरी जंग अजीम समझ के बाहर गेट तक आ गए हैं। इतना रोला तो जंगों में नहीं होता। शाबाश है राजपूतों, पीनू ने सर को पीटा था। पीनू का सदमे से बुरा हाल था, बाकी सब वापस बातों में लग गए थे। जब अंदर से सलमा बेगम एक डिश में गाजर का हलवा लिए आ रही थी, जिसके ऊपर खुश्क मेवा जात का अंबार लगा हुआ था। आप किधर जा रही हैं अब? पीनू ने सलमा बेगम से पूछा था। हलवा मेहमानों को देने, सलमा बेगम ने कहा था। अब भी कमी है इसकी? पीनू ने खचाखच लवाजमात से बड़े टेबल पे देखते हुए कहा था। जब सलमा बेगम ने उसको तनबीह की निगाहों से घूरा था, सानू की पीनू सर हिलाते किचन की तरफ चली गई थी। गाड़ी लाहौर के पोश इलाके में एक जदीद तर्ज से बने घर के सामने रुकी थी। जुरैज ने हमेशा की तरह डटाई का मुजाहिरा करते हुए अपनी बात मनवा ली थी। माहम को मजबूरन उसके साथ आना पड़ा था। हारन की आवाज़ में चौकीदार ने गेट लॉक किया था और गाड़ी पोर्श में आके रुकी थी। पहुंच गए? मिशन स्टार्ट हो गया, जुरैज ने माहम की तरफ देखते हुए कहा था, जो बेजार सी नजर आ रही थी। बेजारियत सिर्फ एक शख्स की वजह से थी, वरना अपने मामू जान से उसको बहुत उनसीयत थी। कमाल साहिब हमेशा शफकत से पेश आते थे, मगर नगीन बेगम न जाने क्यों इस बिन माँ बाप की बच्ची से खार खाती थी। तुम फिलहाल अपना मुंह बंद रखो, माहम जुरेज को लताड़ते हुए बुरा सा मुंह बना के गाड़ी से निकली थी। अरे रुको तो, मैं भी आ रहा हूँ। जुरेज भी जल्दी से निकल के उसके पीछे लपका था। ये एक जदीद तर्ज पर बना घर है। लकड़ी का मेन गेट अबूर करके एक छोटी सी राहदारी है, जिसकी दीवार के साथ एक टेबल रखी गई है, जिसमें 3 से 4 डेकोरेशन पीस रखे हैं और दीवार पे एक गोल शक्ल का आईना लगा हुआ है, जिसका फ्रेम सूरज की किरणों की सी मंजर कशी करता महसूस होता है। फिर सामने लाउंज है, जिसको आरामदेह जदीद सोफों और फर्नीचर से लाउंज को सजाया गया था। 3 बेडरूम और एक किचन था। पेंट से लेकर फर्नीचर तक और कार्टन से लेकर डेकोरेशन पीसेस तक, हर एक चीज़ की कलर स्कीम में हम महंगी थी। माम आगे बढ़ रही थी। उसके कदम तब रुके जब उसने टीवी लाउंज में बैठी नगीन बेगम को देखा था, जो सिल्क का बेशकीमत कुर्ता जेबतन किए हल्के फुल्के मेकअप के साथ बैठी नजर आई थी। तैयारी से लग रहा था जैसे कहीं जाने की तैयारी हो। तभी नगीन भी किसी के लाउंज में दाखिल होने पर मतवज्जा हुई थी। अस्सलामुअलैकुम, माहम ने सलाम किया था। तभी जुरैज भी अंदर दाखिल हुआ था। वालेकुम अस्सलाम, मेहमान आए हैं? नगीन ने माहम का सरतपा जायजा लेते हुए जुरैज के चेहरे पे एक नज़र डाली थी। अस्सलामुअलैकुम मामा, कैसी हैं? जुरैज ने कहा था। वालेकुम अस्सलाम, मैं तो ठीक हूँ। तुम इस बार बहुत जल्द आ गए हो और मेहमानों के आने की भी इत्तला नहीं की। नगीन ने अब साहिबजादे से इस्तफसार किया था। कमन मामा, वो मेहमान थोड़ी हैं, घर की फर्द हैं। आओ बैठो माहम। जुरैज ने खफासी नज़र माह पर डालते हुए पिछले 2 से 3 मिनट से खड़ी माहम को कहा था, जो ब्लैक कलर के कलरफुल से प्रिंटेड फ्रॉक और किपर में मलबूस खड़ी थी। माहम ने लाचारी से नज़र इर्द गिर्द दोहराई थी और सोफे पे बैठ गई। जुरैज भी लाउंज में रखी एक चेयर पे बैठ गया था। मामा दादू ने कुछ खाने पीने की चीज़ें भिजवाई हैं, वो गाड़ी से निकलवा लीजिएगा। जुरैज को याद आया तो वो बोला था। नाहक जहमत की तुम्हारी दादी ने, हालांकि जानती हैं हम ऐसी चीज़ें ज़रा कम खाते हैं। माम तुम्हें तो पता है, तुम ही उनको बता देती। अब के नगीन ने माहम को भी मुखातिब किया था। वो मानी वो इतनी अपनायत से अपना रही थी, अगर उनको मैं मना करती तो उनका दिल खराब होता। माहम ने सब्र से जवाब दिया था, जबकि जुरैज हमेशा की तरह माँ की बेजा बातों से शर्मिंदा हुआ था। अपनायत का तो मुझे भी पता है अच्छी तरह, मगर अब किसी की अपनायत की खातिर हम अपनी फिटनेस थोड़ी खराब कर सकते हैं, नगीन ने जताया था। इस बार आप नानों की तरफ से तोहफा समझ के कबूल कर ले, अगली बार मैं खुद ख्याल रखूंगी कि इस किस्म की कोई बात ना हो। माहम ने सब्र के घूंट पीते हुए जवाब दिया था, मगर नगीन ने बोलने को मुंह खोला था जब अकमल साहिब लाउंज में दाखिल हुए थे। मेरी शहजादी बेटी आई है, माशाल्लाह। नालायक इंसान, तुमने मुझे बताया नहीं पहले। अकमल साहिब माहम को देख के खिल उठे थे
اور ساتھ ہی زریز کو جھٹکا تھا۔ زریز نے بھی سکون کا سانس لیا تھا اکمل صاحب کو دیکھ کے، کیونکہ اکمل صاحب کی موجودگی میں نگین ایسی باتوں سے پرہیز کرتی تھی۔ السلام علیکم ماموں جان۔ ماہم بھی ان کو دیکھ کے خوش ہوتی اٹھ کے ان سے ملی تھی۔ وعلیکم السلام پیاری گڑیا، اکمل صاحب نے اس کو شفقت سے کہا تھا۔ زریز بھی ان سے اٹھ کے ملا تھا۔ تم تو ابھی ادھر رک رہے تھے، واپس کیوں آ گئے جلدی؟ اکمل صاحب نے پوچھا تھا۔ جی بابا، بس یونیورسٹی میں کام تھا ضروری، اس لیے۔ زریز نے عذر تراشا تھا۔ ماہم نے دانت پیسے تھے اس کے لفظ ضروری کام پہ۔ چلو ٹھیک ہے، بیگم کچھ کھلایا پلایا ہے بچوں کو؟ اب کہ اکمل صاحب نے اپنی بیگم کو مخاطب کیا تھا۔ جی میں کہتی ہوں ابھی کک کو کہ کچھ بنا دیں، نگین کہتے ہوئے اٹھ کے چل گئی تھی۔ تو ہم بھی سکون کا سانس بھرا تھا۔ اب وہ تینوں بیٹھے حویلی والوں کا ذکر کرنے لگے۔ صبح کا آغاز گجرانوالہ کے اس دیہی علاقے میں آج بھی اکثر لوگ مرغے کی بھانگ سے کرتے ہیں۔ آہستہ آہستہ صبح کی سفیدی نمودار ہوتی ہے اور گاؤں کے کھیتوں اور ہریالی پہ پڑی اوس بھی چمک اٹھتی ہے۔ کچھ لوگ اٹھ کے حویلیوں کا رخ کرتے ہیں اور کچھ کھیتوں کا۔ عورتیں اٹھ کے نماز سے فارغ ہو کے گھروں میں چولہے جلاتی ہیں۔ یوں اکثر علاقوں میں صبح کا آغاز ہوتا ہے۔ تبھی ہماری پینو بھی گھر کے کام کاج سے فارغ ہو کے پورا علاقے کا ایک چکر کاٹ کے جلدی جلدی راجپوت ہاؤس میں داخل ہوئی تھی، کیونکہ خبروں کا انبار وہ جمع کر چکی تھی۔ سامنے کے تخت پہ اماں ہی بیٹھی ذکر و اذکار میں مشغول تھی اور سلمیٰ بیگم بچوں کو ناشتہ کروا رہی تھی جب پینو آتے ہی شروع ہو گئی تھی۔ گولی چل گئی گولی، پینو نے سنسنی پھیلائی تھی۔ اللہ خیر، اب کیا ہوا؟ اماں ہی نے کہا تھا۔ بتاتی ہوں آج وریچوں کی طرف کیا ہوا۔ توبہ توبہ، پینو نے مزید تجسس کیا تھا۔ منحوس خبریں لانے میں تم اپنے نام کی ایک ہو، اماں ہی نے پینو کو کہا تھا۔ اماں سن تو لیں کہ ہوا کیا، اب کہ متجسس ہوتی سلمیٰ نے بھی کہا تھا۔ وریچوں کے گھر گولی چلی، پینو نے مزید انکشاف کیا۔ اب دونوں خواتین بھی فل متوجہ ہو گئی تھیں۔ ہائے، وہ کیوں بھلا؟ اماں ہی نے پوچھا تھا۔ پراٹھے کی وجہ سے، پینو نے کہا تھا۔ پراٹھے پہ ہیں، یہ کیا تک بھلا؟ سلمیٰ نے تعجب سے پوچھا تھا۔ تک کا تو نہیں پتا، پر باجی چولہے کے 10 ٹوٹے ہو گئے، سمیت توے کے اور پراٹھے کے 15، پینو نے بتاتے ساتھ کہا مارا تھا اور اسے ہنسی کا وہ دورہ پڑا کہ اس کی ہنسی سے سلمیٰ بیگم اور اماں ہی بھی کھلکھلا اٹھی تھیں۔ کہاں سے ایسی خبریں لاتی ہو تم؟ سلمیٰ بیگم نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ ٹیلنٹ ہے باجی یہ بھی، پینو نے رٹائی سے کہا تھا۔ بابا تو بچ گیا وریچوں کا گولی سے، اماں پوچھتے ہوئے آخر میں خود ہنس پڑی تھی۔ لیں اماں بھلا چنگا، وہ اس کا گولی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ پینو اب پھر شروع ہو چکی تھی۔ اللہ ہدایت دے بس، ہم تو تحمل مزاج لوگ ذرا جو اونچا بول لیں، اماں بھی نے کہا تھا۔ اماں، بل بھی آ گیا ہے، کلثوم کی آواز بھی ابھری تھی۔ اے لو، ایک یہ بی بی بھی منحوس خبریں لانے میں نام کی ایک ہے، اماں بیگم نے کہا تھا۔ یہ لیں بل، کلثوم نے ان کو بل تھمایا تھا۔ کتنا آیا پینو؟ پڑھ کے سنا، میری اینک نہیں پاس، اماں بیگم نے مڈل پاس پینو سے کہا تھا۔ اماں، توبہ توبہ، غضب خدا کا، پینو نے عادت سے مجبور وہی سنسنی پھیلائی تھی۔ جلدی پڑھ پینو، دل منہ کو آ رہا، اماں نے اب پینو کو ٹوکا تھا۔ اماں، پورے 10,000، پینو نے پڑھ کے سنایا تھا۔ ہائے قہر خدا کا، اتنا بل؟ ہم کیا یہاں کارخانے چلا کے بیٹھے ہیں؟ 10,000 میں ہمارے زمانے میں چاہے زمین خرید لو، ساتھ بیٹی بھی آلو زیور سے لاد کے بھی پھر بھی ختم نہ ہوتا تھا۔ ہمارے زمانے بھلے تھے، اماں ہی نے کہا تھا۔ تو اب بھلے زمانے میں چاند پہ زمین خرید لیتی، کلثوم نے کہا تھا۔ تم تو چپ رہو بیبی، اسٹار پلس بھی تم ہی دیکھتی ہو، اماں بھی نے کلثوم کو لتاڑا تھا۔ اماں شٹار نہیں اسٹار ہوتا ہے، پینو نے کہا تھا۔ تم تو منہ بند ہی رکھو، صبح صبح منحوس خبروں کا پنڈارا کھول دیتی ہو، اماں اس پہ برہم ہوئی تھی۔ کتنا بل آیا؟ میں پہلے بی پی کا مریض ہوں، کمال صاحب بھی بل کی گردان سن کے اخبار چھوڑ کے باہر نکلے تھے۔ تو میاں ہم بھی مریض ہی ہیں، اب کے اماں ہی نے کہا تھا۔ اماں، آپ نے خالص زمانے میں خالص خوراک کھائے ہیں، کمال صاحب نے ماں کو دیکھ کے کہا تھا۔ ہاں برخوردار، ہم تو بندے کھاتے تھے نا،
تمہیں جو چائنا کی پلاسٹک کی روٹیاں کھلائیں ہم نے، اماں نے بیٹے کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ اگلی قسط آئندہ آپ سے گزارش ہے کہ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔